पाकिस्तान जैसे माशरे में खवातीन का लिबास मर्दों को सेक्सुअली फ्रस्ट्रेशन की तरफ ले जा रहा है। पाकिस्तानी मर्द कोई रोबोट नहीं है। अगर खवातीन कम कपड़े पहनेंगी तो उसके नताइज होंगे। ये अल्फाज और ये सोच किसी आमियाना मर्द की नहीं बल्कि 22 करोड़ अवाम के मुल्क पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान की है। बतौर एक खातून मैं अपने वजीर आजम के ऐसे ख्यालात मुसलसल दूसरी बार सुनकर अब जिस माशरे के अंदर भी अगर आप फाशी बढ़ाते जाएं तो वो कोई तो उसका असर होगा ना। हमारे दीन में क्यों मना किया हुआ है? ये सारा जो पर्दे का कॉन्सेप्ट है ये क्या है कि टेम्पटेशन ना हो माशरे में। आप माशरे के अंदर हर इंसान के अंदर वो होती नहीं है, ताकत नहीं होती, विल पावर नहीं होता। आप अगर माशरे के अंदर जितनी जितनी बढ़ाते जाएंगे फाशी और आप इसकी एहतियात नहीं करेंगे, इसके असरात हैं। We don't have discos here, we don't have nightclubs, so it is a completely different society, way of life here. So if you raise temptation in the society to the point, and all these young guys have nowhere to go, it has consequences in the society. If a woman is wearing very few clothes, it will have an impact on the men, unless they are robots. पाकिस्तान जैसे माशरे में खवातीन का लिबास मर्दों को सेक्सुअली फ्रस्ट्रेशन की तरफ ले जा रहा है। पाकिस्तानी मर्द कोई रोबोट नहीं है। अगर खवातीन कम कपड़े पहनेंगी तो उसके नताइज होंगे। पाकिस्तान में कोई डिस्को या नाइट क्लब नहीं है। अगर खवातीन मर्दों को उकसाएंगी और अगर उनके पास जाने के लिए कोई जगह नहीं होगी तो फिर उसके नताइज यानी रेप के वाकयात जरूर होंगे। नाजरीन, ये अल्फाज और ये सोच किसी आमियाना मर्द की नहीं बल्कि 22 करोड़ अवाम के मुल्क पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान की है। बतौर एक खातून मैं अपने वजीर आजम के ऐसे ख्यालात मुसलसल दूसरी बार सुनकर सख्ते में आ गई हूं। वजीर आजम के ओहदे पर ये कौन शख्स बराजमान है? ये कौन शख्स बराजमान है जो माशरे के सबसे संगीन जुर्म और उसे सरजद करने वाले जिनसी भेड़ियों को जस्टिफाई करने से बाज नहीं आ रहे? क्या इमरान खान एक बार फिर विक्टिम ब्लेमिंग के जरिए अपने साथी मर्दों को खुल्लम खुल्ला एनआरओ देकर छूट नहीं दे रहे कि जाइए और खवातीन के लिबास को भोंडा बहाना बनाकर जो चाहे करते फिरे? क्या इमरान खान वाकई ये समझते हैं कि पाकिस्तान में रेप के बढ़ते वाकयात की वजह वो पाकिस्तानी फ्रस्ट्रेटेड मर्द हैं जिनको खवातीन के उकसाए जाने, जी हां, उकसाए जाने के बाद जब कोई डिस्को या नाइट क्लब नहीं मिलता तो वो बच्चों और खवातीन के साथ ज्यादती करने पर मजबूर हो जाते हैं? क्या इमरान खान कौम को यह तालीम दे रहे हैं कि अगर कोई बूढ़ा मुफ्ती अपने मदरसे में बैठकर एक जवान स्टूडेंट के साथ बदफेली करता पकड़ा जाता है तो उसके पीछे भी खवातीन का लिबास है? जो मौलवी शादीशुदा होने के बावजूद अपने जिनसी भड़ास निकालने के लिए एक नौजवान लड़के का इंतखाब करता है तो यकीन मानिए, जी हां यकीन मानिए, इसके पीछे खवातीन के मॉडर्न लिबास का कोई लेना देना नहीं है। यह सरासर ऐसे मुजरिमों के जहन में भरा हुआ वो गंद है जिसे साफ करने की अशद जरूरत है। बतौर वजीर आजम ऐसे इक़दामात की जरूरत है जिससे इस माशरे को बेहतर बनाया जा सके, वरना आपको कोई हक नहीं, जी हां आपको कोई हक नहीं कि आप अपने ओहदे का नाजायज फायदा उठाते हुए खवातीन के लिबास पर कमेंट्स करते फिरें और अपने मुल्क की खवातीन को मुर्दे इल्जाम ठहराएं। कि क्या आप ये समझते हैं कि वजीर आजम का जो नया बयान आया खवातीन के लिबास को लेकर के, क्या आप नहीं समझते कि बतौर वजीर आजम उन्होंने अपनी जिम्मेदारी को अंडर द कार्पेट कर दिया, अपनी जिम्मेदारी से मुबर्रा हो गए हैं कि भाई रेप इसलिए हो रहे हैं क्योंकि शायद खवातीन ठीक तरीके से कपड़े नहीं पहन रही? बिनश, बड़े अफसोस से मुझे ये कहना पड़ रहा है कि बदकिस्मती है इस रियासत की कि वो शख्स आज इस रियासत की हुक्मरानी पर मसलत है जिसको अपनी अल्फाज के चुनाव और अपनी गुफ्तगू पर कोई हासिल नहीं है कि उसको वो किसी अल्फाज का चुनाव करते वक्त वो सोच सके कि इससे किसी का दिल न दुख जाए, या मैं कोई बतौर प्राइम मिनिस्टर जो स्टेटमेंट दे रहा हूँ इसके असरात पाकिस्तान के दाखिली खारजी और पाकिस्तानी माशरा पर क्या पड़ेंगे। आप ये देखें जो उन्होंने गुफ्तगू की है, जो बयान दिया है, ये उन्हीं बयानों की तरह है या उन्हीं मौक़िफ़ की तरह है जो क्लैरिटी नहीं है उनके किसी मौक़िफ़ में। कभी वो मुतासर हो जाते हैं चाइना से, कभी वो अमेरिका से, कभी किसी और जगह से, और पाकिस्तान में आकर दुनिया की मिसालें देते हैं। आज
پاکستان کو ریاست مدینہ بنانے کی جب باتیں کی جاتی ہیں تو آپ دیکھیں کوئی چیز کی کسی چیز کی مطابقت کہ کوئی چیز ملتی ہے، کوئی اس کی چیز کا کوئی تسلسل ہے ان کی گفتگو میں، ان کا اپنا ذہن کو کلیئر ہے. کوئی آپ یہ دیکھیں کہ جب اسلام آباد میں انہوں نے دھرنا دیا تو مجھے یاد ہے وہ الفاظ کہ کنٹینر پر چڑھ کر خان صاحب فرمایا کرتے تھے کہ اگر یہ سلسلہ وہ دھرنوں والا ختم ہو گیا تو مجھے رات کو نیند کیسے آئے گی. آپ اس شخص کی سوچ کا اندازہ آپ کر لیں. اور جو کچھ میں کوئی ایسی بات نہیں کر رہا، نہ میری کوئی ایسی سوچ اپروچ ہے. وہاں جو جاتی تھیں وہ قوم کی مائیں بہنیں بیٹیاں تھیں، بھلے ان کا کسی جماعت سے تعلق ہو مگر اس قوم کی مائیں بہنیں بیٹیاں تھیں. مگر وہاں جو کچھ لوگوں نے دیکھا اور جو کچھ اس کے بعد باتیں ہوئیں وہ بھی سب کے سامنے ہیں. تو خان صاحب کا اپنا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ تو یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں رات کو مجھے نیند کیسے آئے گی. تو اسی طرح میں یہ کہوں گا کہ یہ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے جو خان صاحب فرما رہے ہیں. اور جس طرح آپ نے کوٹ کیا ایک مفتی صاحب کے حوالے سے تو بالکل آپ نے صحیح کہا کہ وہاں لباس کا یا وہاں کون دعوت دے رہا ہے. تو یہ ایک ایسے درندوں کو سپورٹ کرنے والی بات ہے جو اپنا ایک ایسا سوچ اپروچ رکھتے ہیں کہ ان کو آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب کوئی دعوت اور دیتا ہے جس قطعاً بات یہ غلط ہے. اور دنیا کے کسی معاشرے میں یہ لاجک جو ہے یہ منطق ان کی جو ہے وہ سمجھ سے بالا تر ہے. جاوید صاحب، آپ کی جو وائس پریزیڈنٹ ہے، آپ ان کو لیڈر بھی مانتے ہیں، مریم نواز شریف صاحبہ، ان کا اس حوالے سے کوئی بیان سامنے نہیں آیا کہ کیا آپ اس چیز کو پارلیمان میں اٹھائیں گے؟ آج بھی میں آپ کی تقریر دیکھ رہی تھی، بڑی زبردست آپ نے تقریر کی. کیا ان مدوں پر، ان ایشوز کے اوپر کیا پی ایم ایل این کھل کر بات کرے گی؟ مریم نواز صاحبہ کھل کر بات کریں گی؟ آپ پارلیمان میں اس بارے میں بات کریں گے؟ دیکھیں، میری بات یہ ہے کہ کوئی جماعت کی لیڈرشپ جو ہوتی ہے وہ مرد ہو یا خاتون ہو، وہ کسی مخصوص ایریاز کو یا لوگوں کی نمائندگی نہیں کر رہے ہوتے. ہم بیٹھے ہیں، بات کریں گے، ہم اسمبلی میں بات کریں، کیوں نہیں کرنی. یہ ایسی انہوں نے بات کہہ دی ہے کہ جس سے پوری اور 50% آبادی ہے ہماری. بالکل آپ نے صحیح فرمایا جاوید صاحب، لیکن لیڈر کی بات کا وزن کچھ اور ہوتا ہے نا. مریم نواز بات کریں گے، وزن کچھ اور ہوگا. شہباز شریف صاحب بات کریں گے، وزن کچھ اور ہوگا. جی نہیں، دیکھیں بینش، آپ نے جس پیرائے میں بات کی ہے خاتون ہونے کے ناطے، وہ بات میں اس لیے اس کو یہ کہہ رہا تھا مناسب نہیں ہے. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ کوئی پاکستان کا ورکر سے لے کر لیڈرشپ تک ہر بندے کا جو ہے وہ سر پکڑ کے بیٹھ گیا ہے کہ کیسا بندہ پاکستان کی حکمرانی پر، پاکستانی ریاست پر مسلط ہو گیا ہے کہ جس کو یہ شعور نہیں ہے کہ میں نے کہنا کیا ہے، اس سے کس کا دل دکھے گا اور کس کو میں شے دے رہا ہوں، کس کو میں سپورٹ کر رہا ہوں، کس کا حوصلہ بڑھا رہا ہوں. یہ بالکل غلط ہے اور اس چیز کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے.